कराची से मुसलसल 3 रोज से टेलीविजन पर एक ही खबर है कि गुल प्लाजा में आग लगी। हम एक जान की कीमत जो है वो 1 करोड़ रुपए अदा करेंगे। जब सियासतदान जाके प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं तो दिल करता है चित्रोल होनी चाहिए। जिन लोगों की जान गई है इस वाक़े में, हुकूमत सिंध की तरफ से 1 करोड़ रुपया देंगे। किसी को तो ये बताना पड़ेगा वाक़े के पीछे जो छुपे असल मुजरिम है उनकी शनाख्त क्या है। जुर्म का आगाज जो है वो 2003 में हुआ। उस वक्त हुकूमत किसकी थी? आप देख रहे हैं अनटोल्ड स्टोरी विद डॉक्टर अकमल सोमरो। कराची से मुसलसल 3 रोज से टेलीविजन पर एक ही खबर है और ये खबर सुर्खियों में भी है, तबसरों में भी है, अखबारात में और डिजिटल मीडिया के ऊपर कि गुल प्लाजा में आग लगी। इंतहाई अफसोसनाक दुख भरी खबर है और इसको मुख्तलिफ एंगल से कवर किया जा रहा है। कहीं पर यह बताया जा रहा है कि इससे कितनी अमवात हुई, कहीं पर यह बताया जा रहा है कि इसमें कितने अफराद ज़ख्मी हुए और किसी खबर में यह बताया जा रहा है कि कितने अफराद अभी तक लापता हैं और ये भी बताया जा रहा है कि कितने अफराद अभी तक मलबे के नीचे दबे हैं। ये रोंगटे खड़े करने वाली खबर है, लेकिन मुझे इंतहाई तकलीफ़ इस बात पर हो रही है कि असल जो इसके मुजरिम हैं उनकी तरफ कोई तवज्जो ही नहीं दे रहा। ना तो उनके नाम लिए जा रहे हैं और ना उसकी तरफ हुकूमत की जानिब से, मीडिया की जानिब से, तबसरा निगारों की जानिब से कोई बात की जा रही है। 1980 में ये इमारत तामीर हुई और ये खबर दी गई कि 1998 में इसकी इजाफी मंजिल बनाई गई और ये भी बताया गया है, बार बार बताया जा रहा है, सुर्खियों में है कि जो पार्किंग की जगह थी वहाँ पर भी दुकानें बना दी और 1021 दुकानें वो बनाई गई जो इर्रेगुलर थी, नक्शे के मुताबिक नहीं थी। लेकिन जुर्म कब शुरू होता है जिसकी कीमत इन इंसानों ने, इन कराची वालों ने, उन माँओं ने, उन बहनों ने, उन बेटों ने, उन भाइयों ने अदा की, जिसका जुर्म 2003 में सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी ने किया था। अब इस जुर्म का आगाज़ जो है वो 2003 में हुआ जब सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी ने इस इमारत को रेगुलराइज किया। उस वक्त हुकूमत किसकी थी? कराची में कौन उस वक्त राज कर रहा था? सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी के वो ऑफिसर जो 2003 में बैठ के इन फाइलों के ऊपर दस्तखत कर रहे थे, उनके नाम क्यों नहीं बताए जा रहे? और इस जुर्म के अंदर वो MPAs, वो MNAs जो सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी के ऊपर दबाव डालकर फाइलों को क्लियर कराने की कोशिश कर रहे थे, उनके नाम क्यों नहीं बताए जा रहे? वो ब्यूरोक्रेसी जो कि कराची में बैठकर कराची वालों की, पाकिस्तानियों की, आम इंसानों की ज़िंदगियों के सौदे करके पैसे वसूल कर रही थी, उनके नाम क्यों नहीं बताए जा रहे? किसी भी शहर में 5 मरले की इमारत तामीर हो और वो नक्शे के ख़िलाफ़ हो तो मुतलका अथॉरिटी वहाँ फौरी पहुँच जाती है। लेकिन कराची जैसे बड़े शहर के अंदर एक बहुत बड़ा प्लाज़ा जिसको आग लग जाती है, उसके गिरने पर, उसके मलबे के ऊपर खड़े होकर जब सियासतदान जाके प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं तो दिल करता है कि इनको वहीं पर पकड़ कर जो है ना, मैं वो गैर पार्लिमानी अल्फाज ने इस्तेमाल करना चाहता कि इनकी चित्रोल होनी चाहिए कि आप इस मलबे के ऊपर खड़े होकर आज आके तकरीर कर रहे हैं, झाड़ रहे हैं और आप ये बयानात दे रहे हैं कि हम एक जान की कीमत जो है वो 1 करोड़ रुपए अदा करेंगे। ये तौहीन कर रहे हैं इंसानियत की, ये तौहीन कर रहे हैं कराची की उस आवाम की कि जो आपके रहम व करम पर है। ये चाहे पीपल्स पार्टी हो, चाहे MQM हो या इवन जमात इस्लामी हो या दीगर वहाँ की छोटी जमातें हों, सब इसके मुजरिम हैं। वो इसलिए मुजरिम हैं कि शहर के अंदर जब बड़े पैमाने पर गैर कानूनी तजावज़ात होती हैं, जब शहर के अंदर नक्शे के ख़िलाफ़ इमारतें तामीर होती हैं, तो ये मुजरिम होते हैं क्योंकि ये फाइलों को क्लियर कराने के लिए दबाव डालते हैं। ये ब्यूरोक्रेट्स, मैं आज ये दावे से कह सकता हूँ कि वो ऑफिसर्स अब भी सर्विसेज में होंगे जिन्होंने 2003 के अंदर इस बिल्डिंग को रेगुलराइज किया और अभी भी कराची के अंदर सैकड़ों ऐसी इमारतें मौजूद होंगी जिनको इल्लीगली रेगुलराइज किया गया और उसकी फ़ीस वसूल की गई। एक फ़ीस वो है जो सरकार के खाते में जाती है और एक फ़ीस वो है जो ब्यूरोक्रेसी की जेब में जाती है, जो सियासतदानों की जेब में जाती है। हम उसकी बात ही नहीं कर रहे। हम कभी कलाबे मिलाते हैं,
کہ مالک جو ہے اس پلازے کا وہ مجرم ہے. وہ تو مجرم ہے ہی ہے, کیونکہ اس نے اپنے اس پلازے کو ریگولرائز کرایا پیسے کی طاقت کے اوپر, جس سے انسانوں کی جان خطرے میں تھی. اور ابھی یہ خبریں آ رہی ہیں کہ اس پلازے کے اندر دوسری تیسری منزل کے اوپر جانے کے جو راستے تھے وہ اتنی تنگ سیڑھیاں تھیں کہ جس پر آپ تصور بھی نہیں کر سکتے کہ یہاں پر کسٹمر, یہاں پہ کراچی کے لوگ آ کے کیسے شاپنگ کرتے ہیں. اور یہ ایک پلازے کی کہانی نہیں ہے. کراچی کے اندر ہر سال ہر مہینے عمارتوں کے اندر آگ لگتی ہے. اور اب تو کراچی کے اندر میئر بھی پاکستان پیپلز پارٹی کا ہے. اور اس سے پہلے بھی کیا اب حکومت کراچی کے اندر کراچی کی عوام کی جانوں کو تحفظ فراہم کرنے کے لیے صرف پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ کرے گی یا حقیقت میں بھی کچھ کرے گی؟ خبر تو یہ بھی آئی کہ مالک جو ہے وہ ماہانہ بنیادوں پر ہر دکان سے مینٹیننس کے نام کے اوپر 3,000 روپے سے زائد وصول کر رہا تھا. اور دکانوں کی تعداد کے مطابق یہ رقم سالانہ 3 کروڑ روپے سے زائد بنتی ہے. لیکن اس کے باوجود وہ اپنے اس پلازے کو ہیومن فرینڈلی, ہیومن سیکیورٹی کے پرسپیکٹو میں ڈیولپمنٹ کرانے کے لیے تیار ہی نہیں تھا. ایف آئی آر صرف مالک پر نہیں بنتی, اس کا تو پورا پلازا گیا. انسانوں نے اس کی قیمت اپنی جان کے ذریعے چکائی ہے, ادا نہیں کی, چکائی ہے. اور حکومت جو مرہم پٹی رکھ رہی ہے نا, یہ فریب اور دجل کی بنیاد پر ہے, کیونکہ اس کے اصل مجرم وہ اب بھی پیچھے چھپ کے بیٹھ کے آرام سے سکرین پر منظرنامے دیکھ رہے ہیں. اور ان کے جیبوں میں جو پیسے گئے تھے وہ پیسے وہیں پر ویسے محفوظ ہیں, ان کی نوکریاں بھی محفوظ ہیں, وہ ایم این ایز بھی وہاں پر موجود ہیں, وہ ایم پی ایز بھی وہاں پر موجود ہیں, وہ لوکل گورنمنٹ کے آفیسرز بھی وہاں پر موجود ہیں, وہ پولیٹیکل پارٹیز کے سربراہان بھی وہاں پر موجود ہیں, جو سارے اس پورے واقعے کے اصل مجرم ہیں. اگر اصل مجرم کو اب نہ پکڑا گیا, یہ 2 ہیں, 4 ہیں, 6 ہیں, 10 ہیں, 15 ہیں, تو کراچی کے اندر اس طرح کے واقعات معمول کا حصہ ہیں کہ عمارتوں کے اندر بنیادی سہولت جو ہے آگ بجھانے کی, ایمرجنسی ایگزٹ کی, اگر وہ موجود ہی نہیں ہے تو سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کس لیے قائم ہے؟ سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی صرف شہر کے اندر بااثر افراد کو پروٹیکشن فراہم کرنے کے لیے ہے, یا عام آدمی کی جان مال کے تحفظ کی بھی ضامن ہے؟ یہ تو سوال اٹھیں گے, اور یہ سوال ہمیں زیادہ زور سے اٹھانا چاہیے, کراچی کی عوام کو زیادہ زور سے اٹھانا چاہیے. اور دکھوں کا مداوع صرف بیانات کی حد تک نہیں ہونا چاہیے. دکھوں کا مداوع یہ بنتا ہے کہ آپ بیوروکریسی کو فکس کریں, وہ بیوروکریسی جو گزشتہ 75 برس سے پاکستان کے محکموں اداروں کی تباہی کی اصل ذمہ دار ہے, جس کی طرف نہ سیاستدان دیکھتے ہیں, جس کی طرف نہ عوام دیکھتے ہیں, جس کی طرف نہ اس ریاست کا چوتھا ستون میڈیا دیکھتا ہے. تو کسی کو تو ان پر بات کرنی پڑے گی, کسی کو تو یہ بتانا پڑے گا کہ کسی بھی واقعے کے پیچھے جو چھپے اصل مجرم ہیں ان کی شناخت کیا ہے. اگر یہ کوئی بھی نہیں بتائے گا اور کوئی بھی ان کو سامنے لے کر نہیں آئے گا تو یہ دھندا ہے, یہ جتنا مرضی گندا ہو, جتنا مرضی اچھا ہو, یہ چلتا رہے گا. اس دھندے کو کسی نے روکنا ہے. کراچی کے میڈیا ہاؤسز روکیں گے, صحافی روکیں گے, عام آدمی روکے گا, ووٹر روکے گا, اور ان سیاسی جماعتوں کا گریبان پکڑنے والی عوام روکے گی. اور اگر یہ آج بھی نہیں ہوتا تو پھر کل کو ایک نیا کوئی گل پلازا کا منظرنامہ ہم دیکھ سکتے ہیں جو کہ دلوں کو بھی دہلائے گا, ہماری روح کو بھی تڑپائے گا, اور کئی ماؤں کے آنسو دوبارہ ان کی آنکھوں سے چھلکیں گے. یہ آج ہمیں یہ طے کرنا ہوگا کہ کراچی کے اندر اور پاکستان کے بڑے شہروں کے اندر جہاں جہاں پر بڑی عمارتیں ہیں وہاں پر جو سیکیورٹی کے, سیفٹی کے جو پیرامیٹرز اور میئرز ہیں, اگر تو وہ پورے ہیں تو ٹھیک ہے, نہیں ہیں تو ان کو پورا کرانا سرکار اور اس کی مشینری کی ذمہ داری ہے. صرف بھتہ لینا, جگہ ٹیکس لینا اور رشوتیں لینا, یہ سرکار اس لیے نہیں ہوتی. سرکار عوام کے تحفظ کے لیے ہوتی ہے, عوام کی جان اور مال کے تحفظ کے لیے ہوتی ہے. مجھے ڈاکٹر اکمل سمرو کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.